आला हजरत अजीमुल बरकत शाह इमाम अहमद रज़ा फाजिल बरेलवी फरमाते हैं, खल्क़ से औलिया, औलिया से रसूल, खल्क़ से औलिया, औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी। निसार तेरी चहल पहल पर हजार ईद रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। प्यारे प्यारे दोस्तों, आला हज़रत आगे फरमाते हैं कि सुबह तैबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का, सुबह तैबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। ताज वाले देख कर तेरा अमामा नूर का, ताज वाले देख कर तेरा अमामा नूर का, सर झुकाते हैं इलाही बोल बाला नूर का। और तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं। मेरे घर में भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह, मेरे घर में भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह। आला हज़रत फरमाते हैं, काम वो ले लीजिए तुमको जो राजी करे, काम वो ले लीजिए तुमको जो राजी करे। ठीक हो नामे रजा तुम पे करोड़ों दुरूद, ठीक हो नामे रजा तुम पे करोड़ों दुरूद। और आगे फरमाते हैं, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। हजरत मोहतरम आप सैयदा आमना रदी अल्लाह ताला अन्हा की जिंदगी देखें। सैयदा आमना रदी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु बातें कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे। कहा आमिना मैं परदेश जाऊंगा। फिर अपने बाबा जान हजरत अब्दुल मुत्तलिब से पूछा, उन्होंने कहा बेटा मेरी तरफ से तो इजाजत है लेकिन आमिना से तो पूछ लो। सैयदा आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा। सैयदा आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ये मेरे सर के ताज, अभी हमें बहुत कुछ आपने दिखा दिया और हमें देखना भी है, और अभी चंद महीने हमारी शादी को हुए हैं, अभी तो मैंने आपसे जी भर के बातें भी नहीं की हैं और आप परदेश जाना चाहते हैं। सैयदा आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा ने भी बाहर जाने की इजाज़त दे दी। सैयदा आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा को उन्होंने दिन बता दिया, किसने? हमारे तुम्हारे नबी के वालिद मोहतरम हजरत अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला ने। कहे आमिना मैं फला दिन आऊँगा, फला तारीख में आऊँगा, जब मैं घर आऊँगा तो तुम्हारे हाथ की बनी हुई रोटी खाऊँगा, तुम्हारे हाथ का खाना खाऊँगा। दिन गुजरते चले गए, वक्त चलता चला गया, चलता चला गया, दिन गुजरते चले गए। जैसे ही दिन गुजरते चले गए, वक्त जाता गया, अब वो तारीख आ गई, वो दिन आ गया जिसमें हजरत अब्दुल्ला को आना था वापस। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रदी अल्लाह ताला क्या देखते हैं कि आज सैयदा आमिना रदी अल्लाह ताला के चेहरे पर मुस्कुराहट है, खुशहाली है। आपका दिल बहुत खुश है इसलिए कि बाहर से आज मेरे शोहर आ रहे हैं। सैयदा आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा का खुशी का ठिकाना नहीं रहा। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रदी अल्लाह ताला अन्हु भी देख रहे थे कि आज मेरी आमिना बड़ी खुश है इसलिए कि मेरा बेटा अब्दुल्ला आ रहा है, इसलिए ये खुश है। आपने खाना तैयार किया कि मैं अपने शोहर को अपने हाथ का बना हुआ खाना खिलाऊंगी। लेकिन वो वक्त भी गुजर गया, दिन जाने लगा, शाम आने लगी। आपने फरमाया बाबा जान, अब्बा जान, किससे? हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह। ये कौन है? ये हमारे तुम्हारे मुस्तफ़ा के दादा जान है। कहती हैं आप बाबा जान आप देख कर तो आओ, अभी तक तो पता नहीं है, हजरत अब्दुल्ला आए नहीं। उन्होंने तो वक्त बता दिया था कि मैं फला दिन आऊंगा, फला तारीख में आऊंगा, अभी तक तो कोई इनको पता नहीं है। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु हरम शरीफ पहुंचे। जैसे ही हरम शरीफ पहुंचे, एक नौजवान दौड़ता हुआ आया
اللہ اکبر. جیسے ہی وہ نوجوان دوڑتا ہوا آیا کہنے لگا اے عبد المطلب بڑی غمگین خبر ہے, بڑی دکھ بھری خبر ہے. حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں کیا خبر لایا ہے؟ کہا جو تمہارے بیٹے عبداللہ تھے ان کا راستے میں وصال ہو گیا ہے, ان کا انتقال ہو گیا ہے. اللہ اکبر. جب ایک باپ کو یہ پتا چلا ہوگا کہ میرے بیٹے کا انتقال ہو گیا ہے اس کے دل پر کیسی بجلیاں گری ہوں گی, حضرت عبد المطلب کے دل پر کیسی بجلیاں گری ہوں گی. آپ جو ہے وہیں پر بیٹھ جاتے ہیں, غم کا پہاڑ ٹوٹا ہے آج حضرت عبد المطلب کے دل پر. اللہ اکبر. لیکن سوچنے لگے کہ میں آمنہ کو کیا جواب دوں گا, میں آمنہ کو کیا جواب دوں گا, میں آمنہ سے کیسے کہوں گا کہ آج تمہارے عبداللہ کا انتقال ہو گیا ہے, تمہارے عبداللہ کا وصال ہو گیا ہے. آپ اپنے گھر آتے ہیں, کہتے ہیں آمنہ کہا ہو, کہتی ہیں بابا جان کیا ہوا, کہ عبداللہ کا پتہ چلا. وہ آمنہ کہتی ہیں کہ عبداللہ کا پتہ چلا. حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں بیٹی آمنہ اب تمہارے عبداللہ کبھی نہیں آئیں گے. چیخ مار کر روئی ہیں. کہا کیا ہوا؟ کہا آج اس کا وصال ہو گیا ہے, آج عبداللہ کا وصال ہو گیا ہے, آج عبداللہ کا انتقال ہو گیا ہے, تمہارے شوہر عبداللہ کبھی واپس نہیں آئیں گے. چیخ مار کر روئی ہیں, زمین پر بیٹھی ہیں, شکم پر ہاتھ رکھا ہے. ابھی ہمارے تمہارے نبی شکم میں تھے, دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے. اللہ اکبر. جب سیدہ آمنہ نے شکم پہ ہاتھ رکھ کر کہا اے مولا ابھی تو بچہ دنیا میں آیا نہیں گیا, اس کو یتیم کر دیا گیا, اس کو لاوارث کر دیا گیا. غیب سے آواز آتی ہے اے آمنہ ہم نے لاوارث نہیں کیا ہے بلکہ یتیموں کا اور غریبوں کا جو ہم لاوارثوں کا وارث بنا کر بھیجیں گے. وہ رحمت للعالمین جب 12 ربیع الاول کو دنیا میں تشریف لائے ہیں وہ غریبوں کے غم خسار بن گئے. اللہ اکبر. غریبوں کے مددگار بن گئے. جو کچھ ملا ہے مصطفیٰ کے صدقے میں ملا ہے. آج ہم جو بول پا رہے ہیں مصطفیٰ کے صدقے میں بول پا رہے ہیں. جو دنیا کے اندر چمک رہا ہے مصطفیٰ کے صدقے میں چمک رہا ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. 12 ربیع الاول پر ہم جھنڈے لگائیں گے اور لگاتے رہیں گے. ہم تو وہی کہیں گے جو اعلیٰ حضرت نے ہمیں سکھایا ہے کہ کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے, کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے, ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود, ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود. اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. اور عاشق فرماتے ہیں سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں, سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں. ہمارے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ, میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ. اور ہم تو وہی کہیں گے جو اعلیٰ حضرت نے ہمیں سکھایا ہے یا رسول اللہ تمہیں مانا تمہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. اور اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے, کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے, ٹھیک ہونا میں رضا تم پہ کروڑوں درود, ٹھیک ہونا میں رضا تم پہ کروڑوں درود. صبح طیبہ میں ہوئی بٹا ہے باڑا نور کا, صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.